बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। तो दोस्तों, नए लेसन को स्टार्ट करते हैं अल्लाह ताला के बाबरकत नाम से। आज के लेसन में हम सीखेंगे जर्मन ग्रामर। ग्रामर में हम प्रेटेरिटुम यानी इम्परफेक्ट टेंस की प्रैक्टिस करेंगे। सबसे पहले इसकी डेफिनेशन देख लेते हैं। प्रेटेरिटुम इम्परफेक्ट ज़बान में एक माजी का ज़माना है, पास्ट टेंस है, जो माजी में किसी काम या हालत या वाक़े को बयान करने के लिए, समझाने के लिए इस्तेमाल होता है। ये ख़ास तौर पर तहरीरी ज़बान यानी कहानियों और नावलों में या ख़बरों में ज़्यादा आम तरीके से इस्तेमाल में लाया जाता है, जबकि बोलचाल में जर्मन लोग अमूमन परफेक्ट टेंस ही इस्तेमाल करते हैं। कुछ तो इम्परफेक्ट इस्तेमाल करते हैं और कुछ परफेक्ट टेंस इस्तेमाल करते हैं, लेकिन दोनों का समझना, दोनों का सीखना ज़रूरी है। इम्परफेक्ट में फेल का दूसरा रूप यानी सेकंड फॉर्म इस्तेमाल होती है और जुमले में ऑक्सिलरी हेल्पिंग वर्ब जो है, हाबन या जाइन जो है, उसकी ज़रूरत नहीं पड़ती। बिल्कुल इंग्लिश की तरह, जिस तरह इंग्लिश में भी इम्परफेक्ट के लिए सेकंड फॉर्म ज़रूरत पड़ती है, जैसे मैंने दिया, आई गेव, मैंने दिया, आई गेव। अगर इसमें परफेक्ट देखें तो आई हैव गिवन, मैं दे चुका हूँ, मैंने दे दिया है। उसके बाद देखते हैं ये पहले, पिछले हफ्ते, थोड़ी देर पहले, कुछ दिन पहले, कुछ महीना पहले, पिछले साल, उसके लिए ये टेंस इस्तेमाल में लाया जाता है। मज़ीद तफसील से हम मिसालों में इसको वाज़ेह तरीके से पढ़ते हैं, प्रैक्टिस करते हैं। आर्बाइटन काम करना, आर्बाइटन काम करना, आर्बाइटेटे काम किया, ये है इम्परफेक्ट। आर्बाइटेटे काम किया, आर्बाइटन काम करना। इश आर्बाइटेटे इम ब्यूरो, मैंने दफ्तर में काम किया। इश आर्बाइटेटे इम ब्यूरो, मैंने दफ्तर में काम किया। गेन जाना, गेन जाना, गिंग गया, गिंग गया। इश गिंग ज़ुर शुले, मैं स्कूल गया। इश गिंग ज़ुर शुले, मैं स्कूल गया। गेन जाना, गिंग गया। इश गिंग ज़ुर शुले, मैं स्कूल गया। माखन करना, माखन करना, माखते किया, माखते किया। Ich machte meinen Hausaufgaben, मैंने होमवर्क किया। Ich machte, मैंने किया, meine Hausaufgaben, अपना होमवर्क, मैंने अपना होमवर्क कर दिया। Ich machte meine Hausaufgaben। lernen सीखना, lernen सीखना, lernte सीखा, सीखी, lernte सीख लिया, सीखी। Ich lernte Deutsch, मैंने जर्मन सीखी। Ich lernte Deutsch, मैंने जर्मन सीखी। Ich lernte English, मैंने इंग्लिश सीखी। Ich lernte, मैंने सीखी। Lernen सीखना, lernte सीखी। Ich lernte Deutsch, मैंने जर्मन सीखी, मैंने Deutsch लैंग्वेज सीखी। ज़ैन देखना, ज़ैन देखना, ज़ा देखा, देखी, ज़ा देखा, देखी। इश ज़ा einen फ़िल्म, मैंने फ़िल्म देखी। इश ज़ा einen फ़िल्म, मैंने फ़िल्म देखी। फ़ारन सफ़र करना, फ़ारन सफ़र करना, ड्राइव करना। सफ़र करना और ड्राइव करना दोनों के लिए आप फ़ारन का लफ्ज़ यूज़ कर सकते हैं। फ़ूर सफ़र किया या ड्राइव की, फ़ूर सफ़र किया या ड्राइव की। Ich fuhr nach Berlin, मैंने बर्लिन का सफ़र किया। Ich fuhr nach Berlin, मैंने बर्लिन का सफ़र किया। एसन खाना, एसन खाना, आस खाया, आस खा लिया, खाया। Ich aß पिज़्ज़ा, मैंने पिज़्ज़ा खा लिया। Ich aß पिज़्ज़ा, मैंने पिज़्ज़ा खा लिया। ब्रिंगन लाना, ब्राख्ते लाया, ब्रिंगन लाना, ब्राख्ते लाया। Ich brachte ein Geschenk, मैंने तोहफ़ा लाया।
Ich brachte ein Geschenk, میں نے تحفہ لایا. Ich brachte ein Geschenk. Essen کھانا, aß کھایا. Ich aß Pizza, میں نے پیزا کھایا. یا آپ ایسے بھی کہہ سکتے ہیں Ich aß Brot, میں نے بریڈ کھائی. Bringen لانا, brachte لایا. Bringen لانا, brachte لایا. Ich brachte ein Geschenk, میں ایک تحفہ لایا. Ich brachte ein Geschenk, میں تحفہ لایا. Denken سوچنا. Denken سوچنا. dachte سوچا تھا, سوچی تھی. dachte سوچتی تھی یا سوچتا تھا. Sie dachte an dich, وہ تمہارے بارے میں سوچتی تھی. Sie dachte an dich, وہ تمہارے بارے میں سوچتی تھی. یا آپ ایسے بھی کہہ سکتے ہیں Sie dachte an Arbeit, وہ کام کے بارے میں سوچتی تھی. Sie dachte an Arbeit, وہ کام کے بارے میں سوچتی تھی. kennen جاننا. kennen جاننا. kannten جانتے تھے. kannten جانتے تھے. Wir kannten ihn früher, ہم اسے پہلے ہی جانتے تھے. Wir kannten ihn früher, ہم اسے پہلے ہی جانتے تھے. اس نے بس کا سفر کیا. Er fuhr mit dem Bus. Er fuhr mit dem Bus, اس نے بس کا سفر کیا. Sie aß Pizza, اس نے پیزا کھایا. Sie aß Pizza, اس نے پیزا کھایا. Ich brachte Wasser, میں نے پانی لایا تھا. Ich brachte Wasser, میں نے پانی لایا تھا. میں نے پانی لایا. Wir kannten das Lied, ہم یہ نغمہ جانتے تھے. Wir kannten das Lied, ہم یہ نغمہ جانتے تھے, یہ گیت سمجھتے تھے. Er spielte Fußball, وہ فٹ بال کھیلتا تھا. Er spielte Fußball, وہ فٹ بال کھیلتا تھا. Wir hatten keine Zeit, ہمارے پاس وقت نہیں تھا. Wir hatten keine Zeit, ہمارے پاس وقت نہیں تھا. Wir hatten ہمارے پاس تھا. keine Zeit وقت نہیں. keine نہیں, Zeit وقت. Sie war sehr müde, وہ بہت تھکی ہوئی تھی. Sie war sehr müde, وہ بہت تھکی ہوئی تھی. Das Wetter war schön, موسم خوبصورت تھا. Das Wetter war schön, موسم خوبصورت تھا. war schön خوبصورت تھا, حسین تھا. Das Wetter موسم, موسم خوبصورت تھا, حسین تھا. Das Wetter war schön. میں نے اچھی فلم نہیں دیکھی. Ich sah keine schönen Film, میں نے اچھی فلم نہیں دیکھی. Ich sah keine schönen Film. Ich sah میں نے دیکھی, keine نہیں, schönen Film اچھی فلم. اس نے سفر نہیں کیا. Er fuhr nicht weg. Er fuhr nicht weg, اس نے سفر نہیں کیا. اس نے سیب نہیں کھایا. Sie aß nichts einen Apfel. Sie aß nichts einen Apfel, اس نے سیب نہیں کھایا. میں ساتھ کچھ نہیں لایا. Ich brachte nichts mit. Ich brachte nichts mit, میں ساتھ کچھ نہیں لایا. Ich brachte میں لایا, nichts نہیں. میں نے کچھ نہیں کیا. Ich machte nichts. Ich machte nichts, میں نے کچھ نہیں کیا. اس نے سارا دن کام نہیں کیا. Sie arbeitete nichts den ganzen Tag. ganzen Tag سارا دن. Sie arbeitete اس نے کام کیا. nichts نہیں, اس نے سارا دن کچھ نہیں کیا, کچھ کام نہیں کیا. Sie arbeitete nichts den ganzen Tag. اس نے کچھ نیا نہیں سیکھا. Er lernte nichts Neues. Er lernte nichts Neues, اس نے کچھ نیا نہیں سیکھا. ہم باہر نہیں گئے. Wir gingen nichts raus. Wir gingen nichts raus, ہم باہر نہیں گئے. raus باہر. Wir gingen ہم گئے. nicht نہیں. بچے جلدی سو گئے. Die Kinder schlafen früh.
Die Kinder schliefen früh, بچے جلدی سو گئے. Schliefen سو گئے, früh جلدی. میں نے ایک خط لکھا. Ich schrieb einen Brief. Ich schrieb einen Brief, میں نے ایک خط لکھا. اس نے ایک سیب کھایا. aß einen Apfel. aß einen Apfel, اس نے ایک سیب کھایا. ہم چہل قدمی کے لیے گئے. Wir gingen spazieren. Wir gingen spazieren, ہم چہل قدمی کے لیے گئے. تو دوستو یہ تھا آج کا لیسن جس میں ہم نے امپرفیکٹ سینٹینس کی مکمل طور پر تفصیل سے پریکٹس کی. ویڈیو کے بارے میں اپنے کمنٹس، اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں. ملتے ہیں انشاءاللہ ایک بار پھر نئے لیسن کے ساتھ، نئے موضوع کے ساتھ. تب تک کے لیے آپ سے اجازت چاہیں گے. اپنا خیال رکھیے گا اور ہمیں دعاؤں میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ. Auf Wiedersehen. Goodbye.